हेलो दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं उर्दू से हिंदी तर्जुमा यानी उर्दू से हिंदी अनुवाद का ये प्रैक्टिस सेशन, जिसका ये 7वां भाग है। और आज हमारा मौजू है 8 मार्च आलमी योम ख़वातीन या आलमी योम निस्वां। 8 मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। इस खूबसूरत ख्याल या कोट के साथ कि एन एम्पावर्ड वुमेन इज़ द आइडेंटिटी ऑफ ए स्ट्रॉन्ग सोसाइटी, यानी एक बाइख्तियार औरत एक मजबूत मुआशरे की पहचान है, या सशक्त नारी ही सशक्त समाज की पहचान है। हमारा आज का एजेंडा, इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं। इसमें हम आलमी योम ख़वातीन की मुनासिबत से एक छोटा सा मजमून पढ़ेंगे, उसके मुश्किल अल्फाज का हिंदी मुतबादिल देखेंगे, फिर उर्दू मतन का हिंदी में तर्जुमा करेंगे, और आखिर में हिंदी से उर्दू तर्जुमा करते वक्त किन चीज़ों को ध्यान में रखें ये भी जानने की कोशिश करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि आज 8 मार्च है और 8 मार्च को आलमी योम ख़वातीन के तौर पर मनाया जाता है। तो आलमी योम ख़वातीन की मुनासिबत से चंद जुमले। आलमी योम ख़वातीन हर साल 8 मार्च को मनाया जाता है। नंबर 2, इस दिन का मकसद ख़वातीन के हुकूक और मसावात को उजागर करना है। नंबर 3, ख़वातीन मुआशरे की तरक्की में अहम किरदार अदा करती हैं। नंबर 4, तालीम, सेहत और रोज़गार में ख़वातीन की शमूलियत ज़रूरी है। नंबर 5, ये दिन हमें ख़वातीन की कुर्बानियों और कामयाबियों को याद दिलाता है। नंबर 6, दुनिया भर में इस मौके पर सेमिनार और तकरीबात मुनक़िद की जाती हैं। नंबर 7, ख़वातीन का बाइख्तियार बनाना समाजी इंसाफ की अलामत है। नंबर 8, सिनफ़ी मसावात से मुआशरा मजबूत और खुशहाल बनता है। नंबर 9, आलमी योम ख़वातीन हमें ख़वातीन के एहतराम और इज़्ज़त का पैगाम देता है। नंबर 10, हमें अहद करना चाहिए कि ख़वातीन को हर मैदान में बराबरी का मौका दिया जाए। अहम अल्फाज और उसके माने। सबसे पहले तो आलमी योम ख़वातीन को हिंदी में क्या कहते हैं। आलमी योम ख़वातीन को हिंदी में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस या फिर इंटरनेशनल वीमेंस डे कहा जाता है। मकसद, इसका मकसद क्या है, यानी इनका उद्देश्य क्या है, इसका पर्पस क्या है। हुकूक, हुकूक की हिंदी अधिकार हैं या राइट्स हैं। मुसावात, मुसावात की हिंदी समानता या इक्वालिटी। मुआशरा, समाज या सोसाइटी। किरदार, किरदार मतलब भूमिका या रोल। तालीम यानी शिक्षा यानी एजुकेशन। सेहत यानी स्वास्थ्य यानी हेल्थ। शमूलियत, समावेश यानी इंक्लूजन। कुर्बानी, कुर्बानी की हिंदी बलिदान या सेक्रीफाइस। कामयाबी यानी सफलता यानी सक्सेस। तकरीबात यानी समारोह। सेमिनार, सेमिनार को संगोष्ठी या सेमिनार ही कहते हैं हिंदी में। मुनक़िद करना, मुनक़िद करना मतलब आयोजित करना। बाइख्तियार, सशक्त या सक्षम बनाना। समाजी इंसाफ यानी सामाजिक न्याय या सोशल जस्टिस। सिनफी मसावात यानी लैंगिक समानता। मजबूत, सशक्त, खुशहाल, समृद्ध। एहतराम यानी आदर। इज्जत यानी सम्मान। पैगाम यानी संदेश। अहद, संकल्प या प्रतिज्ञा। मैदान यानी क्षेत्र। बराबरी का मौका या बराबर का मौका। समान अवसर, उजागर करना यानी प्रकाशित करना। तो ये इस न्यूज़ के या इस खबर के या इन जुमलों के कुछ वो अल्फाज थे जिसकी हिंदी जानना हमारे लिए बेहद ज़रूरी है। अगर हम इसकी हिंदी जान जाएंगे तो फिर इसका ट्रांसलेशन भी हमारे लिए आसान हो जाएगा। तो चलिए हम अपनी स्क्रीन पर देखते हैं। ये 10 सेंटेंस हैं, 10 जुमले हैं, उर्दू से हिंदी तर्जुमा। तो पहला तो यही है कि आलमी योम ख़वातीन हर साल 8 मार्च को मनाया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस प्रत्येक वर्ष यानी कि
ہر سال 8 مارچ کو منایا جاتا ہے۔ ٹھیک، اس کا دوسرا جملہ ہے، اس دن کا مقصد خواتین کے حقوق اور مساوات کو اجاگر کرنا ہے۔ تو اس دن کا ادیش مہیلاؤں کے ادھیکار اور سمانتا کو اجاگر کرنا ہے۔ نمبر 3، خواتین معاشرے کی ترقی میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ مہیلائیں سماج کے وکاس میں مہتوپورن بھومکا نبھاتی ہیں۔ نمبر 4، تعلیم، صحت اور روزگار میں خواتین کی شمولیت ضروری ہے۔ شکشا، سواستھ اور روزگار میں مہیلاؤں کا سماویش آوشک ہے، ضروری ہے۔ نمبر 5، یہ دن ہمیں خواتین کی قربانیوں اور کامیابیوں کی یاد دلاتا ہے۔ یہ دن ہمیں مہیلاؤں کے بلیدان اور سفلتاؤں کو یاد دلاتا ہے۔ دنیا بھر میں اس موقع پر سیمینار اور تقریبات منعقد کی جاتی ہیں۔ وشو بھر میں اس اوسر پر سنگوشٹھی اور سماروہ کا آیوجن کیا جاتا ہے۔ خواتین کا با اختیار بنانا سماجی انصاف کی علامت ہے۔ مہیلاؤں کو سشکت بنانا سماجک نیائے کا پرتیک ہے، نشانی ہے یا سمبل ہے، علامت ہے۔ صنفی مساوات سے معاشرہ مضبوط اور خوشحال بنتا ہے۔ لینگک سمانتا یعنی جینڈر ایکویلٹی سے سماج سشکت اور سمردھ بنتا ہے۔ عالمی یوم خواتین ہمیں خواتین کے احترام اور عزت کا پیغام دیتا ہے۔ انترراشٹریہ مہیلا دیوس ہمیں مہیلاؤں کے آدر ایوم سمان کا سندیش دیتا ہے۔ نمبر 10، ہمیں عہد کرنا چاہیے کہ خواتین کو ہر میدان میں برابر کا موقع دیا جائے۔ ہمیں سنکلپ لینا چاہیے کہ مہیلاؤں کو ہر چھیتر میں سمان اوسر دیا جائے۔ کچھ ضروری ہدایات۔ اردو سے ہندی ترجمہ کے لیے ضروری ہے کہ آپ کوئی بھی اردو اخبار یا کوئی کتاب اٹھا لیں۔ یہاں پہ کسی خاص اخبار یا کوئی خاص کتاب کی کوئی قید نہیں ہے، جو بھی آپ کی ریچ کے اندر ہے، جو بھی آپ سمجھ سکتے ہو آپ اٹھائیں۔ جس خبر یا پیراگراف کا ترجمہ کرنا چاہتے ہیں پہلے تو اسے اچھی طرح پڑھیں، پھر مشکل الفاظ کو نشان زد کر لیں، جو لگتا ہے کہ اس کی ہندی ہمیں آنی چاہیے یا پھر دیکھنا چاہیے۔ اس پرٹیکولر لفظ کے لیے جو ہندی لفظ ہے آپ اس کو جاننے کی کوشش کریں، اس کے معنی ڈکشنری کی مدد سے آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ پھر اردو متن کو ہندی کے قالب میں ڈھالیں اور جہاں ضروری ہو اردو الفاظ کے لیے ہندی متبادل استعمال کریں۔ اردو انگریزی الفاظ کے لیے ہندی میں مروج اصطلاحات کو جانیں اور انہیں یاد کریں، اور آخر میں سب سے بڑھ کر یہی کہ روزانہ مشق کریں، اور مشق سے ہی آپ ترجمے کے فن پر مہارت حاصل کر سکتے ہیں، اور مشق ہی آپ کو یہ بی ایس ایس سی کے لیے جو ایگزام ہونا ہے اسسٹنٹ اردو ٹرانسلیٹر یا ٹرانسلیٹر کا، آپ مشق سے ہی اپنے ٹرانسلیشن کے فن پر مہارت حاصل کر سکتے ہیں، اور یہی آپ کو کامیابی دلا سکتی ہے، اور اس کے لیے دوسرا کوئی بھی راستہ نہیں ہے۔ اپنی تیاری کو مزید بہتر اور کارآمد بنانے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ بہت شکریہ۔